वेलकम व्यूअर्स, मैं मोहसिन मीर और आप देख रहे हैं वॉइस फॉर जस्टिस। आज मंगल का दिन है और इमरान खान साहब से आज मुलाकात तो जो है उनकी बहनों की तो जो है नहीं हो पाई, लेकिन जो इमरान खान साहब के वकील हैं जुनैद सफ्दर साहब, उनको सुप्रीम कोर्ट की जानब से आज अडयाला जेल भेजा गया ताकि वो अडयाला जेल जाकर इमरान खान की जो सेल की सिचुएशन है और वहाँ पर जो है ना उनको किस हाल में रखा गया है, तो वो सब आकर जो है ना वो इमरान खान के मुताबिक जितनी भी वहाँ जाकर वो सूरत हाल उसको देखें और वो जो है ना आकर फिर सुप्रीम कोर्ट को आगाह किया जाए। तो इस हवाले से काफ़ी उम्मीदें जो है ना हाई होप्स हैं और कुछ लोग कह रहे हैं कि चूँकि अब 8 फरवरी गुजर चुका है तो अब मुलाकात हो जानी चाहिए, लेकिन फिर जो है ना अगेन वही बात है कि ऐसी खबरें तो पिछले मंगल को भी थी लेकिन मुलाकात जो है उनकी फैमिली से नहीं हो पाई थी। तो इस दफ़ा देखते हैं क्या सूरत हाल होगी, इस पर बात करते हैं। इसके साथ साथ 2-3 अहम खबरें जो हैं, जुनैद अकबर साहब जो बहुत खफा हैं और उन्होंने जो है ना इवन पार्टी पार्लिमानी पार्टी छोड़ने और पीटीआई से भी जो है ना फिलहाल अलहदगी का अंदिया दिया है। ये सब क्या है और इसके ऊपर भी बात करते हैं। कंटेनर तैयार हो गया है, जी हाँ, कंटेनर तैयार हो गया है। जो सुहेल अफरीदी ने जो है बहुत बड़ा सरप्राइज़ दिया है इस पूरी कंपनी को, और आज़ाद जिसके ऊपर लिखा हुआ है आज़ादी या मौत, कंटेनर पे लिखा हुआ है क्या प्रोग्राम है। तो मैं पीटीआई का जो है ना इसके ऊपर भी बात करता हूँ। एक अहम मैच खेलने के हवाले से जो पीसीबी ने फैसला किया था उसको रिवर्स कर दिया गया है, और क्या फ़ैसला हुआ तो ये भी आपको जो है ना साथ ही साथ जो है ना कुछ और भी चीज़ें आपके साथ शेयर करता हूँ, और पीएमएलएन के हवाले से भी तो काफ़ी कुछ है। इस व्लॉग में आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले आज बात करते हैं इमरान खान साहब की कैद तनख्वाही की तकरीबन 5 महीने हो चले हैं, और इमरान खान साहब की जो है ना ठीक से जो एक रेगुलर मुलाकातों का सिलसिला था उसको ख़त्म किया हुआ है। पहले अक्टूबर में जब मुलाकात वगैरह हो भी रही थी तो इसके बाद मुलाकातें अक्टूबर के साथ यानी बंद हो गई, और ये कहा जा रहा था कि चूँकि जी नवंबर में कुछ अहम जो है ना अपॉइंटमेंट्स हैं, नोटिफिकेशन हैं, इमरान खान साहब के कोई जो है ना लॉन्ग मार्च का ऐलान ना कर दें, कोई एहतजाज का ऐलान जो है ना ऐलान ना करते, तो इसलिए जी उनकी मुलाकातों को फ़िलहाल रोक दिया गया था। और इस वक्त उनके केसेस तोशाखाना की जो है ना बिल्कुल आखिरी जो है मराहल पर था, और इस वक्त जो है ना डेली बेसिस पर समातें हो रही थी, लेकिन फिर अचानक से आखिरी 1-2 समातों को रोक कर इमरान खान साहब को टोटली मुलाकातें बंद कर दी गई। इसी तरह से GHQ जो है हमला केस की समात थी वो भी बिल्कुल बंद कर दी गई, और इसी तरह इमरान खान साहब को जो है ना टोटली आइसोलेट कर दिया गया। ये सिलसिला पूरा नवंबर चला, जिसके बाद जो है ना इमरान खान साहब की कोई मुलाकात किसी से नहीं हो रही थी। फिर बहुत मुश्किल से कहीं जाके जब नवंबर ख़त्म हुआ तो 2 दिसंबर को इमरान खान साहब की एक मुलाकात हुई जो कि उस्मा खान साहबा से थी, और यह मुलाकात भी बहुत ही जो है ना मुख्तसर दौरानिया की मुलाकात थी। 15 से 20 मिनट तकरीबन उनकी मुलाकात हुई, जिसके बाद इमरान खान साहब का एक दफ़ा फिर एक जो है ना सख्त मैसेज आया, और इसके बाद दोबारा से मुलाकातें बंद हो गई। अब 2 दिसंबर के बाद से जो है ना पूरा दिसंबर गुजर गया, पूरा जनवरी गुजर गया, इमरान खान साहब की कोई मुलाकात उनकी फैमिली से नहीं हुई। तो अगर मैं ये कहूँ कि तकरीबन 5 महीने हो चुके हैं कि इमरान खान साहब कैद तन्हाई में हैं, उनकी फैमिली से उनकी मुलाकातों का जो सिलसिला है वो बंद किए हुए, तो ये गलत ना होगा। और ये ज़रूर है कि जेल में जो उनकी अहलिया मौजूद हैं, बुशरा बीवी, उनके साथ जो है उनकी थोड़ी देर के लिए मुख्तसर सी मुलाकात जो है बीच में हो गई किसी वक्त, तो वो हो जाए, लेकिन जो है ना अदरवाइज़ जो बाहर लोग मौजूद हैं उनके साथ कोई जो है ना कम्युनिकेशन इमरान खान साहब की नहीं हो सकी। फैमिली में से अलबत्ता जो है ना वो चूँकि जिस तरह उनको पेम्स अस्पताल ले जाया गया बीच में जब उनकी आंख का इशू हुआ था, तो इसके बाद वहाँ पर डॉक्टर से उनकी मुलाकात हुई है, ज़रा बाहर की उनको जो है ना एक हवा जो है लगी है, एक अलहदा बात है, लेकिन अदरवाइज़ वो टोटली जो है ना इस वक्त सोलेटरी कन्फाइनमेंट में है। और अब इस सारी सूरत हाल के अंदर उनकी फैमिली जो है उनके कैसे उनके कंसर्न अपनी जगह, लेकिन 5 महीने को जो होने को है कि अब जो है हुकूमत जो है डिफेंड करेगी, ये समझ से बाहर है, यानी उनको सियासी तौर पर भी उसको डिफेंड करना मुश्किल है। ये इतना शर्मनाक इनका किरदार और फैसला था कि ये इस चीज़ को बुनियाद बनाकर जी वो सियासी गुफ्तगू करते हैं या वो सियासत पर बात करते हैं, आप फैमिली से मुलाकात नहीं करवा रहे, और ये इंतहाई ज़ालिमाना एक काम था। और इस बात का उनको पता है कि उसके बावजूद भी ये 5 महीने तक जो है ना उसको लेकर गए हैं, और अब सूरत हाल ये है कि जो आखिरी पूरा महीना था वो उन्होंने ये कहकर गुजार दिया जी कि चूँकि 8 फरवरी की कॉल दी हुई है लिहाजा हमने मिलने नहीं देना, क्योंकि इमरान खान साहब उसके बारे में जो है ना कोई इनको वो डायरेक्शंस दे देंगे, तो वो ऑलरेडी दे चुके हुए थे। इस वजह से तो कॉल तो जो होनी भी है उस पर स्ट्राइक वगैरह भी हुई, जो भी एहतजाज था जिसने जितना भी करना था, लेकिन उसमें कोई ये तो नहीं कि वो कॉल ऑफ हो गई थी या इमरान खान साहब जो है ना उसमें क्या ऐसा तूफ़ान खड़ा कर देना था जिससे इस कदर उनको परेशानी थी। लेकिन कहने का मकसद यह है कि उन्होंने बड़ी जो है ना ढिठाई के साथ इमरान खान साहब की वो मुलाकातें बंद कर रखी थी, और जो कि 8 फरवरी को ये एहतजाज की कॉल दे चुके थे ऑलरेडी। अब वो जो है ना 8 फरवरी गुजर चुकी है, वो तो सब ने देखा जो 8 फरवरी को हुआ। तो अब ऑनवर्ड जो फ़िलहाल कोई ऐसा जो है ना रीज़न नहीं है जिसके ऊपर आप ये कह सकें कि जी इसलिए हम मुलाकात जो है बंद है। अब तो कोई आगे एहतजाज की भी जो है ना का फौरी कॉल भी नहीं है, और इसके साथ साथ अब तो एक बड़ा जो रीज़न सामने आ चुका है वो तो उनकी मेडिकल प्रॉब्लम्स का है। जो उनकी आंख का प्रॉब्लम हुआ उसको किस तरह से पहले गफलत का मुजाहरा किया गया, फिर ले जाया गया, और अगर
کچھ خدا نخواستہ ذرا 19-20 ہوتا تو عمران خان صاحب کی آنکھ کی بینائی چلی جا سکتی تھی، تو البتہ یہ سیریس ایشو تھا، اور اس کے اوپر بھی جو ہے نا اس کے سامنے آنے کے بعد جو ہے اس کے اعتراف کے بعد بھی ان لوگوں نے اتنی شرم نہیں کھائی کہ ان کی فیملی کو، ان کے ڈاکٹرز کو جو ہے نا کسی لائر کو، کسی بندے کو ملنے دیتے، تو تاکہ وہ تسلی کر لیتے اور وہ باہر آ کے بھی جو ہے نا ان کی فیملی کو جواب دے سکتے تھے، اور وہ بھی کم سے کم ان کو بھی تسلی ہو جانی تھی۔ آج میں سن رہا تھا جی کسی وزیر نے یہ بھی کہا ہے کہ جی ہم ان کے پرسنل مالک کو بھی اس لیے نہیں ملنے دے رہے کیونکہ اب انہیں ٹرسٹ نہیں کرتے، وہ باہر آ کے بتا دیں گے جی ان کے تو بہت زیادہ جو ہے نا اس طرح کا مسئلہ ہے، کچھ کا کچھ بنا کے بتائیں گے، اور ایک جو ہے نا رجحان کریٹ کریں گے، اور ایک یہ جو ہے وہ قیاس کریٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اب مطلب یہ حال ہے ان لوگوں کا، بغیرتوں کا، جبکہ ان کا اپنا لیڈر چور جب جیل میں تھا تو ڈاکٹر عدنان جو ہے وہ 24 گھنٹے اس چور کے ساتھ چپکا رہتا تھا، اور وہ الٹا جو ہے نا جھوٹی رپورٹیں بنا کر کتوں کے خون سے جو ہے نا پلیٹلیٹس جو ہے بنا کر رپورٹیں، اور آج یہ بات کر رہے ہیں کہ اس کی وجہ سے ہے کہ کیونکہ انہوں نے خود یہ سب کچھ کیا ہوا ہے، انہیں لگتا ہے کہ ہر دوسرا بندہ وہی کر رہا ہے۔ آپ خود تو کہتے ہیں نا کہ اپنی شکل بری ہو تو آئینے میں آپ کو ہر بندہ جو ہے وہی لگ رہا ہوگا، بس دوسرا بندہ بھی اسی طرح کا ہے، اور وہ یہی حال ہے ان کا اس وقت کہ یہ خود جھوٹی رپورٹیں بناتے رہے ہیں، جھوٹا پروپیگنڈا نواز شریف کی صحت کا کرتے رہے ہیں، اور اس کی بنیاد پر اوپر انہوں نے باہر جانے کی رپورٹیں تیار کروا کر ملک سے فرار ہو گئے تھے، اور تو اب ان کو لگتا ہے کہ کوئی عمران خان بھی جو ہے نا، عمران خان وہ کیلیبر، عمران خان اس کیلیبر کا نہیں ہے جو آپ لوگوں کا لو کیلیبر تھا۔ عمران خان اگر یہ جھوٹا پروپیگنڈا صحت پر کرنا ہوتا تو وہ 2.5-3 سال اتنی استقامت کے ساتھ جیل میں نہ بیٹھا ہوتا، اس سے پہلے ہی یہ کر لیتا کہ کچھ نہ کچھ ڈیل کر لیں تاکہ کوئی نہ کوئی جھوٹی رپورٹیں بنوا کر کسی بہانے اسپتال جا کر لیٹ جاتا، اور اس کو تو ویسے ہی شرم، اور عمران خان کو تو ویسے بھی شرم آتی ہے کہ وہ اپنی کوئی کمزوری ظاہر کریں گے، وہ اپنے آپ کو کسی بھی طرح ایسا کوئی اپنا ہمدردی سمیٹنے والا ظاہر کریں، اور اس کو تو ویسے ہی ایک جو ہے نا خوددار بندہ ہوتا ہے نا، کہ کہتے ہیں کہ ویسے بھی ایک خوددار بندے کو شرم آتی ہے اس بات کی، یار میرے ساتھ ہمدردی کرنے کے لیے کوئی آئے گا، لوگ مجھے کمزور سمجھ رہے ہوں گے، تو وہ ویسے ہی اپنے آپ کو جو ہے نا تو جینون، اگر اس بندے کو جینون مسئلہ بھی ہو تو وہ دوسروں کے آگے جو ہے کہہ رہا ہوتا ہے کہ نہیں نہیں میں بالکل ٹھیک ہوں، تو الحمدللہ عمران خان تو اس کیلیبر کا بندہ ہے، اور وہ آپ لوگوں کو جو ہے نا لو کیلیبر کے لیڈر کے ساتھ جو ہے وہ اس طرح سے میچ کر رہے ہیں، کمپیریزن کر رہے ہیں، تو اور بتا رہے ہیں جی کہ اس کے ڈاکٹر جو ہے وہ آ کے جھوٹ بولیں گے۔ ان کے ڈاکٹر نے پہلے جب بھی کبھی ملاقات کی ہے عمران خان صاحب سے تو انہوں نے آ کر کبھی جھوٹ نہیں بولا، انہوں نے تو بڑی پروفیشنل جو ہے نا اوپینین دی ہے کہ جی وہ ٹھیک ہیں اور یہ معاملات ہیں، اور کوئی ایسی بات بھی نہیں کی انہوں نے آ کر، اور عمران خان کی بیماری یا صحت کو کوئی ایشو بنایا تو شرم آنی چاہیے اس طرح کی بات کرتے ہوئے۔ ایک تو آپ لوگ جو ہے نا غلط طریقے سے ایک بنیادی جو ان کا حق ہے، اگر انہیں نہ بھی کوئی میڈیکل پرابلم ہو تب بھی ان کا یہ بنیادی حق ہے کہ ان کی فیملی اور ان کے لائرز کو ان سے ملنے دیا جائے۔ آپ نے تو ایک بدماشی کے ساتھ، ڈٹائی کے ساتھ، بے شرمی کے ساتھ جو ہے نا ان کا یہ حق چھینا ہوا ہے، اور اوپر سے آپ جو ہے نا اس کے اوپر جو ہے وہ الٹی پلٹی باتیں کرتے ہیں کہ جناب وہ ان کے ڈاکٹرز یا یہ کریں گے یا وہ کر دیں گے، وہ اس وجہ سے ہم جی ملنے نہیں دے رہے۔ تو یہ جو ہے نا اب سپریم کورٹ میں بھی انہوں نے جواب تو جمع کروانا ہے، جس طرح آج جنید صفدر صاحب اب دیکھتے ہیں صبح وہ کیا جواب جو ہے نا وہاں پہ جمع کراتے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ وہاں جا کے یہ کیا جواب جمع کروائیں گے، کیا سپریم کورٹ کو بتائیں گے ہم نے قیدی کے حقوق کیوں سلب کر رکھے ہیں، جو دشمن ملک کا ایک ایجنٹ ہے اس کی فیملی کو باہر سے بلوا کے جو ہے اس کے ساتھ ملاقات کروا رہے ہیں، لیکن ہم عمران خان صاحب ایک وزیر اعظم کے ساتھ ان کی فیملی کی ملاقات نہیں کروا رہے۔ ان کے بیٹوں کو جو ہے نا انہوں نے ویزے جو ہیں وہ بھی ریجیکٹ کر دیے، یہاں پہ بھی ان کی منافقت آپ دیکھیں ذرا، یہ لوگ جو ہے نا ٹاک شوز میں گلے پھاڑ پھاڑ کر کہتے ہیں جی ان کے بچوں کو کوئی پرواہ نہیں ہے ان کی، تو دیکھیں ذرا ان کو ملنے کے لیے تو یہ آنے نہیں دے رہے، جب وہ آنا چاہ رہے ہوتے ہیں تو انہوں نے ویزا اپلائی کیا تو انہوں نے جو ہے نا ان کے ویزے ریجیکٹ کر دیے۔ اب اس سے بڑی اور بے شرمی اور بغیرتی کی کیا بات ہو سکتی ہے؟ تو اگر یہ ان میں اتنی ہمت ہے، اتنی جرت ہے، تو آپ بڑے بڑے جو فن خان بنے پھرتے ہیں تو ان کو دیں ویزے جاری کریں، وہ کون سا یہاں پہ آ کے جو ہے نا لڑائی جھگڑا کریں گے یا کچھ انتشار پیدا کریں، وہ شریف سے لوگ ہیں آ کے مل کر چلے جائیں گے۔ تو صحیح یہ ان کا حق بھی ہے، اگر کلبھوشن یادو کی فیملی کو جو ہے نا بندہ آ کے ان سے مل سکتا ہے تو عمران خان کا کیوں نہیں مل سکتا؟ تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کے اوپر اس حکومت کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، لیکن اگر انسان بے شرم ہو جائے